बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अब दो तीन चीज़ें काफ़ी तेज़ी के साथ जो है वो आगे बढ़ रही हैं, उसके ऊपर आपसे बात होगी। एक तो जो जेल के अंदर इमरान खान से नैब की तफ्तीश होती है, फिर बुशरा बीबी से 190 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल है उसकी तहकीक होती है, फिर साइफ़र केस अब तेज़ी के साथ अंजाम की तरफ बढ़ रहा है, फिर कुछ खुफिया मुलाकातें जो हैं वो पैगाम रसानी के तौर पर की जा रही हैं, लेकिन उसमें किसी किस्म की कामयाबी हासिल नहीं होती। और फिर सबसे बड़ी बात कि जो बुशरा बीबी हैं वो खामन से तन्हाई में मिलने की बात करती हैं, और साथ ही साथ फिर जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं उमर फ़ारूक, उनके ऊपर इजहार अदम एतमाद भी कर देती हैं और कहती हैं कि मेरा केस उनके पास जो है वो ना लगाया जाए। तो ये चार पांच ख़बरें जो हैं वो इकट्ठी हो गई हैं, तो वो उसके ऊपर जो है वो आपसे बात कर रहा हूँ। और मेरे बात करने का एक ही मतमय नज़र है, वो ये है कि आपको हक़ाइक़ से और उन मालूमात से मुतल्लिक़ आगाही दी जाए जो कि आपको पहले से जो चीज़ें मालूम नहीं हैं, ताकि आपका जो जहन है वो असल बात तक पहुंच सके। सबसे पहले तो जो साइफ़र की तहकीकात अडयाला जेल में इमरान खान से हो रही हैं और उनके ऊपर बाकायदा फ़र्द जुर्म आयद हो गई है, गवाहान के बयानात रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। तो अब उसके जो पहले जो एक सरकारी गवाह थे वो वजारत ख़ारजा के साइफ़र सेक्शन के एक ओहदेदार थे, और उसने अपना जो बयान है वो रिकॉर्ड करवा दिया है। ताहम उन्होंने खुफिया क़ायद ज़ाबत जो सीक्रेट प्रोसीजर होता है उसको भी उन्होंने मलहूज़ ख़ातर रखा है, और उन्होंने वाज़े तौर पर खुलकर कोई बात खुलकर मतलब कि वो चीज़ें उन्होंने नहीं बताई जो नहीं बताई जा सकती थी, जो सिक्योरिटी के ज़ुमरे में आती थी, उनका उन्होंने ज़िक्र नहीं किया। बाकी सारी बातें उन्होंने जो है वो बता दी हैं। और उनका ये कहना है कि 8 मार्च को मेल पर ये वाशिंगटन से साइफ़र टेलीग्राम मौसूल होता है, और महकमा ख़ारजा के जो साइफ़र असिस्टेंट हैं क्रिप्टिव नोमान, उन्होंने उनके ऊपर ये जब ये उनको मौसूल होता है तो उसके ऊपर वो नंबर लगाते हैं, तो वो नंबर लगता है 0678। ये साइफ़र का नंबर है जो कि इमरान खान को मौसूल हुआ। तो अदालत ने उनसे पूछा कि ये जो अदालत जो इस वक्त ये साइफ़र हमारे सामने है ये क्या असल है? तो उन्होंने कहा ये असल नहीं है, ये कापी है। असल जो है वो वजारत ख़ारजा के पास जो है वो मौजूद है। और उन्होंने कहा कि जिस सेक्शन से साइफ़र मौसूल हुआ वो इसका नाम अदालत में नहीं बता सकते। जिस तरह मैंने कहा कि उन्होंने कहा कि ये हमारा जो ज़िम्मेदारी है उनकी खुफिया ज़वाबतों क़ायद ज़वाबत के मुताबिक है। ये उनका कोई कोड वर्ड होगा जिसके तहत वो इस तरह की चीज़ें नहीं बता सकते। और उन्होंने कहा कि ये बात दुरुस्त है कि रजिस्टर में साइफ़र भेजने वाले का नाम नहीं है। दोनों में तकाबल के लिए ऑफिस का रजिस्टर अदालत में वो नहीं लेकर आए कि ताकि वो देख सकें कि ये जो असल कापी है और जो असल है उसकी लैंग्वेज तब्दील की गई है या नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि ये उनका काम था, ये गवाह बात कर रहा है। गवाह ने कहा कि ये उनका काम है कि जैसे ही कोई टेलीग्राम मौसूल हो तो वो साफ़ लफ्ज़ों में उसको तहरीर कर दें। तो वो मैंने तहरीर कर दिया, यानी कि डिकोड कर दिया, और साफ़ लफ्ज़ों में जो तहरीर कर दिया तो उसके बाद वो डिकोड हो गया। और जो अदालत के सामने कापी है वो उन्होंने कहा कि वो साइफ़र की कापी है, वो असल नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा कि जो जब मेरे पास साइफ़र आया था तो जब तो उस वक़्त वो असल था, यानी कि उस असल से मैंने इसकी कापी जो है वो की है। ये भी उन्होंने कहा कि वो ये बात गलत है कि मैं स्टॉक गवाह हूँ, इसलिए मार्स कोड मशीन के बारे में नहीं बता रहा। तो उन्होंने कहा कि जो साइफ़र रजिस्टर करने के बाद जब वैसे जैसे मुझे मौसूल होता है, जैसे हमने इसको रजिस्टर्ड किया, तो रजिस्टर्ड करने के बाद जो साइफ़र सिक्योरिटी ऑफिसर थे इमरान साजिद, उनके हवाले कर दिया जाता है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि वो प्रोसीजर उन्होंने बता दिया कि किस तरह इसको कोड डिकोड जो है वो किया गया। तो ये, और दूसरी बात उसमें ये है कि 4 हफ़्तों में ख़ुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये अहकामात जारी कर दिए हैं
کہ یہ جو 4 ہفتوں کے اندر اندر سائفر کیس کا جو ٹرائل ہے اس کو جو ہے وہ مکمل کیا جائے. یہ ان کی جانب سے یہ واضح طور پر بات جو ہے وہ کر دی گئی ہے. اب دوسری بات بشرا بی بی کے حوالے سے، ایک تو وہ آج نیب کے سامنے پیش نہیں ہوئی، ان کو دوبارہ بلایا گیا تھا تحقیقات کے سلسلے میں، ان کی طلبی ہوئی تھی لیکن وہ آج پیش نہیں ہوئی 190 ملین پاؤنڈ کے اسکینڈل میں، اور انہوں نے استثناء مانگا اور اپنے وکیل کے ذریعے درخواست دے دی کہ ان کے لیے آئندہ کوئی تاریخ اناؤنس کر دی جائے تو وہ پیش ہو جائیں گی. لیکن آج جب ان کو بلایا گیا تو وہ پیش نہیں ہوئی، بلکہ انہوں نے ایک درخواست جو ہے وہ بھی دائر کر دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان کو ان کے خاوند سے تنہائی میں ملنے کا موقع دیا جائے. اب تنہائی میں تو پھر بہت سارے کام بھی ہو جاتے ہیں، اور آپ نے وہ مینڈا سائیں پڑھی ہوگی جو کتاب ہے تہمینہ دورانی کی، تو وہ بھی جب ملنے گئی تھی تنہائی میں تو اپنے سائیں سے، جب وہ جیل میں تھے تو وہ پھر وہاں پہ کام جو تھا وہ ہو گیا تھا اور چیخیں شیخیں سنائی دی تھی، یہ کتاب میں ذکر ہے. تو دوسری طرف وہ بھی ابزار انہوں نے اب یہ پلی لی ہے، انہوں نے درخواست جو دی، اس نے کہا کہ جب میں اپنے میاں سے یعنی کہ عمران خان سے ملتی ہوں تو پھر جو ہے وہ میں نے بہت سی باتیں گھریلو کرنی ہوتی ہیں، لیکن یہ ساتھ چمٹے ہوتے ہیں، جیل کا عملہ جو ہے وہ ساتھ بیٹھا ہوتا ہے، تو ہم میاں بیوی کھل کر بات نہیں کر سکتے، تو لہٰذا جو ہے وہ ہمیں تنہائی میں بات کرنے کا جو ہے وہ موقع دیا جائے. تو اس کے اوپر ابھی فیصلہ کیا ہوتا ہے وہ بھی سامنے آ جائے گا. لیکن دوسرا انہوں نے ایک اور جو ہے وہ آج درخواست دے دی. پہلے تو وہ ہر درخواست کے اوپر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر دے دیتے تھے، چونکہ فیصلے ان کے حق میں نہیں آ رہے، تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں عمر فاروق صاحب، ان کے خلاف درخواست دے دی ہے اور یہ کہا ہے کہ ان کا کوئی کیس ان کی عدالت میں نہ لگایا جائے. ان کے اوپر انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے جو ہے وہ ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے، تو لہٰذا یہ جو آپ اس وقت کر رہے ہیں کیسز، میرے جو کیسز ہیں وہ چیف جسٹس عمر فاروق نہ سنیں. حالانکہ یہی چیف جسٹس عمر فاروق جو ہیں ان کے اور ان کے میاں کو ریلیف دیتے آئے ہیں، ان کی کئی حاضری کی درخواستیں موصول کی ہیں، لیکن محترمہ کو اب جج پسند نہیں ہے کیونکہ فیصلے ان کے حق میں نہیں آ رہے. انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کہا جی مجھے پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ فیصلے کیا آنے ہیں، انہوں نے کیا فیصلہ کرنا ہے، جتنے بھی کیسز ان کے سامنے لگے ہیں وہ سارے کے سارے کیسز جو ہیں وہ انہوں نے ہمارے جو ہیں وہ اس کا فیصلہ ہمارے خلاف ہی دیا ہے، تو لہٰذا انہوں نے کہا جی یہ فیصلے جو ہے وہ ابھی ان کو نہ لگائے جائیں. تو یہ بات بھی ان کی جانب سے کہی گئی ہے. تو اب جو بندہ اس قسم کے اعتراضات اٹھائے تو پھر آپ خود ہی دیکھ لیں کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں جی ہمیں عدلیہ پہ اعتبار ہے، ہمیں انصاف ملے گا، عدالتی نظام پہ اعتبار ہے، دوسری طرف جو ہے وہ آپ کہہ دیتے ہیں جی یہ ہمیں پسند نہیں ہے، فلاں جج پسند نہیں ہے، یہ پسند نہیں ہے، کیس وہاں پہ نہ لگایا جائے، یہاں پہ لگایا جائے. تو یہ چیزیں جو ساری کی ساری تھیں وہ میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ لازمی طور پر شیئر کر لی جائیں تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو جائے کہ کس طرح جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں، آگے بڑھ رہی ہیں. تو یہ 3-4 جو خبریں تھیں، اور یہ سائفر کا کیس تیزی کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ اپنے انجام کی طرف بڑھ رہا ہے. تو اس کا جب انجام ہوگا تو میں بھی اور آپ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا، کیونکہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں اور 1 مہینے کے اندر اندر اب اس کا فیصلہ جو ہے وہ ہو جانا ہے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.